बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जो इसराइल ने खबर लीक की है वो बड़ी ज़्यादा अहम है। इसराइल के बिलियनर हाइम साबान ये बेसिकली इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के बड़े करीबी समझे जाते हैं, और आप ये समझ लीजिए कि इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के अंदर जिन चंद लोगों का रोल है उनमें इस शख्स का भी रोल पाया जाता है। यानी ये आपको वैसे बिलियनर नज़र आएगा म्यूज़िक इंडस्ट्री में, मीडिया में, लेकिन ये इतना ज़्यादा अहम है कि आप अंदाज़ा कर लें कि बहुत सारे मामलात इंटरनेशनल लेवल पर जो हो रहे हैं, ख़ास तौर पर इसराइल को तस्लीम करवाने के लिए उसमें आगे इसका ताल्लुक इसराइल से है और इसके पास अमरीकी नेशनैलिटी भी है। अब इसराइल के अखबार ने इसके ज़रिए जो खबर ब्रेक करवाई है वो इतनी बड़ी है। इनका कहना है कि मेरी मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई और उन्होंने मुझे मुलाकात के अंदर कहा कि वो इसराइल को तस्लीम करना चाहते हैं, लेकिन उनको सबसे बड़ा खदशा ये है कि अगर उन्होंने इसराइल को तस्लीम कर लिया तो ईरान, कतर और इवन के सऊदी अरब के अंदर रहने वाले लोग ही उनको मार डालेंगे, और मुझे अपनी जान का शदीद खतरा है कि अगर मैंने इसराइल को इस वक्त तस्लीम कर लिया तो मैं खुद मारा जाऊंगा। सऊदी अरब के अंदर रहने वाले लोग ही मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे और किसी तरह कोई भी उठकर मुझे मार देगा। अब ये जो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, ये जरा आप समझ लीजिए मामला क्या है। देखिए, एक एक करके आपको बताते हैं कि असल क्या चीज़ है। मोहम्मद बिन सलमान को सबसे ज़्यादा अगर किसी से खदशा है, इवन के शायद ईरान से भी इतना ना हो, कतर से भी ना इतना हो, लेकिन उनको सबसे ज़्यादा खतरा अपने ही शाही खानदान से है। मोहम्मद बिन सलमान अपने बाप की पहली औलाद नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा। इनकी पहली बीवी से भी दूसरे बच्चे थे, और जब ये मोहम्मद बिन सलमान की वालदा फहदा बिनते फला अल हितलैन, ये बेसिकली अजमान के एक ट्राइब के लीडर थे, उनकी बेटी थी। इनके साथ जब वो शादी करने जा रहे थे, बड़ी यंग एज थी, तो इनके पहले से मौजूद जो 3 भाई थे जो दूसरी माँ से थे, जिनमें फहद, सुल्तान और अहमद, इन्होंने अपने बाप को लेटर लिखा और कहा कि आप किसी सूरत शादी ना करें और हमें यह काबिल कबूल नहीं होगा। लेकिन इसके बावजूद किंग सलमान ने उनसे शादी की और मोहम्मद बिन सलमान समेत इनके 5 बच्चे उस बेगम से भी है। अब यहाँ से आप अंदाज़ा कर लीजिए कि इनके जो भाई थे, वो जो सौतेले भाई, वो पहले से ही कोई स्पेन में है, कोई किसी जगह है, उन्होंने दुनिया भर के अंदर जाकर अपने आप को पूरी तरह डिसंगेज कर लिया सऊदी अरब से। किंग सलमान हमेशा से चाहते थे कि मोहम्मद बिन सलमान पढ़े, लेकिन इन्होंने हमेशा कोशिश की कि मैं किसी तरह पावर में आऊँ। अब आप ये देखिए कि किस तरह एक अजीब सा मौजज़ा सा रहता है कि इनको पावर मिली। हकीकत टीवी का न्यूज चैनल साइंस एंड हेल्थ लॉन्च कर दिया गया है। कंप्लीट वीडियो देखकर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हकीकत टीवी का साथ दें। शुक्रिया। हता कि भाई के बाद भाई, भाई के बाद भाई, जो शजरा नसब चलता आ रहा है इस वक्त सऊदी अरब का, इनकी पावर नहीं बनती थी। अब आप जानते हैं कि आम रूटीन के अंदर सऊदी अरब के अंदर जो ज़्यादातर जो किंग है या बड़े लोग हैं, इनकी एज जो होती है वो 80 से 90 साल के दरमियान है। अब इनकी एज इस वक्त तकरीबन 35 साल के दरमियान है, और इन्होंने अपनी ही फैमिली के अंदर इतने बखेड़े खड़े कर लिए हैं कि इनको खदशा ये है कि पुराने जो शाही खानदान के लोग हैं वो इनके खिलाफ हो जाए। इसीलिए उन्होंने इजहार किया है कि कहीं वो ना मुझे मरा दे, ये ना हो कि कोई गार्ड उठ जाए या कोई मामला ऐसा ख़राब हो जाए। उसकी वजह यह है कि खाली अगर अल वलीद बिन तलाल की मिसाल लें तो अल वलीद बिन तलाल जो कि सऊदी ख़ानदान के अंदर एक बिलियनर है, वेल्थ इनकी जो ओपनली ऑफिशियली डिक्लेयर की गई है वो 18 अरब डॉलर है। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान ये कहते थे कि इन सब ने करप्शन, 2 नंबर पैसा, नाजायज़ राय से माल बनाया, लिहाजा इवन के वो इनको अपना रोल मॉडल भी कहते थे कि मुझे अल वलीद बिन तलाल जैसा बिजनेसमैन बनना है। वो कभी आप जानते हैं बिल गेट्स से मिल रहे होते हैं, कभी कहीं उनकी पॉलिसीज होती, इवन कि उन्होंने किंग अब्दुल्ला को लेटर लिखा था और यहाँ तक बात की थी कि जल्द अज जल्द सऊदी अरब को चेंज कर लें, हमें चीज़ें बेहतर करनी है क्योंकि तेल पर ज़्यादा इन्हिसार नहीं है। 2011 में इन्होंने लेटर लिखा था, और उसके बाद सूरत हाल आप देख लें। मोहम्मद बिन सलमान ने इन्हीं का फार्मूला अडॉप्ट किया है विजन 2030 का, लेकिन जब वो इक़्तिदार के अंदर आए तो उन्होंने अल वलीद बिन तलाल को रात 4 बजे बुला लिया और कहा कि किंग तुमसे मुलाकात करने जा रहे हैं, और बाद में जाकर इनका मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप सब कुछ जब्त कर लिया और कहा कि चले जाओ, और एक छोटे से कमरे के अंदर तमाम शहजादों को रख दिया और इनसे पैसे जब साइन करवा के, जिसको सऊदी मॉडल कहते हैं, पैसा सारा कुछ लिया। अपने से बड़े, इवन कि इनकी गोदों में ये पले बड़े हैं मोहम्मद बिन सलमान, लेकिन जब वो इक़्तिदार में है तो उन्होंने इन्हीं को लपेट दिया और तमाम के तमाम लोगों, इवन के अपने चचा को भी नहीं उन्होंने छोड़ा, अपने कज़न को भी नहीं छोड़ा, किसी को भी नहीं छोड़ा। और इस सूरत हाल के अंदर
آج ان کو خطرہ یہ محسوس ہو رہا ہے. اب یہ جو ادراک انہوں نے کیا ہے کہ اصل میں مارا جاؤں گا اگر میں اسرائیل کو تسلیم کرتا ہوں, سب سے بڑا خدشہ ان کو سعودی عرب کے اندر سے. دیکھیے آج سے کچھ سال پہلے محمد بن سلمان کے بارے میں جو پورے میڈیا کے اندر خبریں بریک کی گئی تھی کہ وہ مالدیپ کے اندر پارٹی کر رہے ہیں, انہوں نے 150 رشین اور ایون کے دنیا بھر سے ماڈل خوبصورت بلائیں اور اس پر کئی $ملین خرچہ ہوا. جب یہ خبر آئی تو سی آئی اے نے خبر ایران کے تھرو بریک کروا دی. ذرا آپ اندازہ کر لیجئے, آج آپ بلڈ اینڈ آئل کتاب کے اندر اس کا پورا ذکر ہے کہ کس طرح محمد بن سلمان مالدیپ کے اندر گئے, اپنے فرینڈز کے ساتھ گئے اور اچانک جب خبر لیک ہوئی تو وہ سب کچھ لے کر چلے گئے. یہ بہت ایک لمبی چیز ہے, تو لہٰذا اس صورتحال کے اندر چیزیں ان کے اندر ہی اپنے دشمن ہیں. وہ خود اس بات کا اقرار اب چونکہ وہ کر رہے ہیں کہ مجھے خدشہ یہ ہے. دیکھیے اسرائیل نے حالیہ کہا ہے کہ ہم نے سروے کروایا تو 90% سعودی عرب کے لوگ ہمیں تسلیم کرنا چاہتے ہیں. ایون کہ انٹیلیجنس چیف ان کے کہہ چکے ہیں کہ ہمارا سعودی عرب کے ساتھ غیر اعلانیہ سفارتی تعلقات بحال ہو چکے ہیں, ان کے لوگ آتے ہیں, ان کے لوگ وہاں پر جاتے ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی شاہی خاندان کے اندر اور عام جو لوگ ہیں وہ ایون کہ انکلوڈنگ وہ لوگ جو کہ اللہ کے گھر کے اوپر معمور ہے, جو ایون کہ مسجد نبوی کے اندر معمور ہے, ان کو ڈیوٹی سی گئی ہے, وہ بھی اس چیز کے خلاف ہے کہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا. تو لہٰذا اس صورتحال میں یہ ایسی صورتحال نہ پیدا ہو جائے کہ اسرائیل کو تسلیم کرے تو فوری طور پر ان کے خلاف فتویٰ آ جائے اور پھر لوگ ان کے خلاف ہو جائے. ان کو سب سے بڑا یہ خطرہ ہے. پھر ان کو ایران اور قطر کی جو انہوں نے بات کی کہ ان کو وہ بہت زیادہ خدشہ ہے. اب ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, جیسے ہی محمد بن سلمان یا سعودی عرب تسلیم کرتا ہے اسرائیل کو تو اس کے فوری بعد آپ دیکھیں گے کہ ترکی سفارتی تعلقات ختم کر دے گا سعودی عرب کے ساتھ, یا وہ دھمکی دے گا. اسی طرح بہت سارے ممالک ان کے ساتھ تعلقات ختم کر دے گا. ملیشیا اس میں سر فہرست ہے. پاکستان کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ ہم سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں, کہاں کھڑے ہیں. لہٰذا اس صورتحال میں اب جو کنسرنز ان کے سامنے آیا ہے کہ مجھے سب سے بڑا خدشہ یہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ شاہی خاندان کے اندر آلریڈی اتنی زیادہ میں نے دشمنی مول لے لی ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو جنہوں نے آگے آنا تھا کنگ بننا تو ان کی جگہ اب یہ کنگ بننے جا رہے ہیں. ایون کہ گارڈز ہوں یا ان کی حفاظت پر مامور ہے, ان کو بہت زیادہ خدشہ ہے, جس کا اظہار آج اسرائیل نے کروا دیا ہے کہ یہ وہ وجہ چل رہی ہے. یعنی محمد بن سلمان تیار ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ حالیہ جو خبر بریک کی اسرائیل نے اور اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا پر بھی یہ خبر ہے کہ محمد بن سلمان کہتے ہیں کہ انہوں نے ٹرمپ سے بات کی کہ تم میرے باپ سے بات کرو اور اس کو کہو کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرے. اب چونکہ وہ پرانی رسموں اور تمام چیزوں میں چلتے آ رہے ہیں, ان کی جو کلچر ہے وہ چاہتے ہیں نہیں کرنا. ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, محمد بن سلمان کے جو فادر ہیں کنگ سلمان, ان کا مذہب کی جانب کافی رجحان ہے اور یہ بہت ساری جماعتوں کو پیسہ دیتے رہے, ڈونیشن. اور ایون کہ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کہا تھا جب یہ گورنر ریاض تھے, وہ کہتے تھے کہ میں جو سڑک پر جھاڑو مارنے والے بنگلہ دیشی یا عام پاکستانی یا کوئی بھی ہے, میں ان کی بھی میٹنگز بلاتا ہوں, یہ بھی میرے دربار میں حاضر ہوتے, اپنے مسائل بیان کرتے. جس دن میں نے کام کرنا چھوڑ دیا اس دن میری پاور کا آخری دن ہوگا, کیونکہ ہم لوگوں کے ساتھ جڑے رہیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ ہمارے بارے میں کیا سوچتے. لیکن جب وہ کنگ بنے تو معاملات کافی ڈیفرنٹ ہو گئے. اب اس صورتحال کے اندر محمد بن سلمان کا یہ جو کنسرن ہے یہ اصل میں ان کو اس بات کی اجازت نہیں دے رہا کہ وہ ابھی اس کو تسلیم کر لے. اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ ماحول دیکھ رہے ہیں. یہ جو آپ کو پوری طرح گراؤنڈ بنتی نظر آ رہی ہے کہ امام کعبہ آ کر کہتے ہیں یہودیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ, یا اس وقت جو سعودی عرب کے اخبارات میں اسرائیل کی پازیٹیو خبریں آ رہی ہیں, یہ تمام اس کیمپین کا حصہ کہ ایک دفعہ پریڈکٹیو پروگرامنگ پوری ہو جائے, لوگ ذہنی طور پر پوری طرح تیار ہو جائے, پھر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں اور اس کے بعد کوئی گنجائش نہ ہو. آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت پاکستان سمیت دنیا بھر میں سب کو پتا ہے آج نہیں تو کل سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم کر لینا ہے. اسی لیے اب یہ پروگرامنگ دماغوں میں بیٹھ چکی ہے کہ کبھی بھی آپ کو خبر سننے کو مل سکتی ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں. دوستو, حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.